बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रियल टॉक में जबरान असर की तरफ से अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं स्काई 749 पर तकबीर टीवी और हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं आप रियल टॉक विद जबरान। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान में होने वाली APC कॉन्फ्रेंस पर, जिस पर पाकिस्तान से जो इस वक्त इलाज के लिए आए हुए हैं, जो मुजरम हैं, नाअहल हैं, वज़ीर आज़म, साबिक़ वज़ीर आज़म, साबिक़ नाअहल वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ साहब, उन्होंने भी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब किया, इस मीटिंग से खिताब किया। उस पर बारे में बात करेंगे। हम मज़ीद बात करेंगे जो बाकी रिपोर्ट्स हैं उनके हवाले से भी क्या कहना था बिलावल भुट्टो ज़रदारी का, उस पर बात करेंगे। ज़रदारी साहब के क्या कमेंट्स थे उस पर बात करेंगे और बाकी तमाम इश्यूज़ पर भी बात करेंगे। सबसे पहले हम आपको थोड़ी सी क्लिप्स दिखाते हैं, थोड़ी सी रिपोर्टिंग दिखाते हैं जो क्या कहा नवाज शरीफ साहब ने और क्या कहा ज़रदारी साहब ने और बाकी ने क्या कहा। पहले ये क्लिप मुलाहिजा कर लें। था जिसने पहले दिन कहा कि ये प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट है। मुझे नहीं लगता कि इनका कोई जमहूरी इदारों को बहाल करने का इरादा है। मरियम बीवी भी यहाँ हैं, उनको भी मैं वेलकम करता हूँ। वो हमारी बेटी हैं, मियाँ साहब की बेटी हैं, कौम की बेटी हैं। हमने देखा है कि उनने क्या तकलीफें बर्दाश्त की हैं और हम समझ सकते हैं, इसलिए कि मेरी खुद बहन जेल गई हैं, मेरी बीवी बेनज़ीर भुट्टो साहिबा जेल गई थी और इंशाअल्लाह हम सिर्फ हुकूमत गिराने नहीं आए, ना मिले हैं। हम इस हुकूमत को निकाल के और जमहूरियत बहाल करके रहेंगे। तो मुझे ख्याल है मेरे भाइयों, मुझे समझ आती है कि ये इस तकरीर के बाद और इस APC के बाद पहला बंदा मैं ही जेल में हूँगा, मगर मौलाना साहब से रिक्वेस्ट है कभी मुलाकात पे तो आइएगा और इंशाअल्लाह फैज़ की आवाज़ में हम जीतेंगे, हम जीतेंगे। अगर मैं ये कहूं तो बेजाना होगा कि CPAC के साथ पेशावर की BRT जैसा सलूक हो रहा है। यहां नैब के किरदार का जायजा लेना भी जरूरी है। सच्ची बात तो ये है कि एक डिक्टेटर के बनाए हुए इस इदारे को बरकरार रखना हमारी गलती थी। ये तब्दीली अमल में ना आई तो ये नाहल और जालमाना निजाम मुल्क को नाकाबिल तलाफी नुकसान पहुंचा देगा। इमरान खान हमारा एज सच हदफ नहीं है। हमारा मुकाबला इमरान खान से नहीं है। ये मैं इलेक्शन से पहले भी कह चुका था और आज भी कह रहा हूं। आज हमारी जदोजहद इमरान खान को लाने वालों के खिलाफ है। इंतखाबी अमल से पहले यह तय कर दिया जाता है कि किसको जिताना है और किसको हरवाना है। इंतखाबात में धांधली से मतलूबा नताइज हासिल कर लिए जाते हैं और रही सही कसर हुकूमत साजी के लिए जोड़ तोड़ में निकाल दी जाती है। बदकिस्मती से पाकिस्तान को इस तरह के तजर्बात की लेबोरेटरी बनाकर रख दिया गया है। मैं मौलाना फजल रहमान साहब की सोच से पूरी तरह मुत्तफिक हूं कि हमें रस्मी और रवायती तरीकों से हटकर इस कॉन्फ्रेंस को बामकसद बनाना होगा, वरना कौम को बहुत मायूसी होगी। एक और अलायंस फॉर्म करना पड़ेगा, एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हो जिसका मंशूर एक नया चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हो। इसको हमारा मंशूर बना के फिर हम सबको निकलना पड़ेगा, ना सिर्फ लाहौर में या इस्लामाबाद में, मगर इस मुल्क के देहातों में, गवादर में, बलोचिस्तान में, पेशावर में, फाटा में, गिलगित बल्तिस्तान में, आज़ाद कश्मीर में, इस मुल्क के छोटे शहरों में, देहातों में हम सबको निकलना पड़ेगा। हम सबको निकलना पड़ेगा जी। अब बात की गई यहाँ पर कि मेरी बहन पर केस चले, मेरी बहन जेल गई, मेरी बीवी जेल गई, अब हमें जमहूरियत के लिए निकलना पड़ेगा और अब हमें जमहूरियत बहाल करने के लिए इस हुकूमत को निकालना पड़ेगा। ये कहना था साबिक़ सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के को चेयरमैन आसफ अली ज़रदारी साहब का। जबकि मियां नवाज शरीफ साहब ने कहा कि CPAC के साथ BRT जैसा सलूक किया जा रहा है, नैब हमारी गलती थी, जिसको ख़त्म कर देना चाहिए था। तब्दीली नागुज़ीर हो चुकी है। इमरान खान से दुश्मनी नहीं बल्कि दुश्मनी उनसे है, मसला उनसे है कि जिन्होंने इमरान खान को लाया
जोड़ तोड़ किया जाता है और उसके बाद सियासी तरीके से जोड़ तोड़ करने के बाद धांधली के जरिए लोगों के इक़्तिदार में, मनपसंद लोगों को इक़्तिदार में लाया जाता है। ये कहना था मियां नवाज शरीफ साहब का। और बिलावल भुट्टो साहब ने भी कहा कि अब हर किसी को हर घर से निकलना पड़ेगा। लेकिन इन तमाम चीज़ों में हमें नज़र आया कि जमहूरियत की बहाली की जद्दोजहद मौजूद थी, हमें नज़र आया कि जमहूरियत के लिए बात करने वाले मौजूद थे, हमें नज़र आया कि हाँ हमने जमहूरियत के लिए बात करनी थी और इस जमहूरियत की बहाली के लिए हम आखिरी दम तक लड़ेंगे। लेकिन हमें एक चीज़ गायब रही और वो गायब रहा तो जमहूर। उस जमहूर की बात इन तीनों स्टेटमेंट्स में हमें किसी जगह पर नजर नहीं आई कि जहां पर जमहूर की बात भी हो सके। अब जमहूर की बात कौन कर रहा है और किस अंदाज में कर रहा है वो शायद आपको कोई और दिखाए ना दिखाए, लेकिन रियल टॉक जरूर दिखाएगा। आपको दिखाते हैं उस बच्चे की वीडियो जो जमहूर की बात कर रहा है। जमहूरियत ज़रूर बहाल करें हजूर, लेकिन बात करें तो साफ पानी की भी बात करें। जमहूरियत ज़रूर बहाल करें लेकिन बात करें तो किसी की रोटी की भी बात करें। जमहूरियत ज़रूर बहाल करें लेकिन 35 साल इक़्तिदार में रहने के बाद वो साफ पानी की भी बात करें। जमहूरियत ज़रूर बहाल करें लेकिन बात करें वहाँ पर आम आदमी के मसाइल की भी। जमहूरियत ज़रूर बहाल करें, इस्तीफ़े ज़रूर दें असम्बली से, लेकिन वहाँ पर अपनी नाकामियों का एतराफ़ करते हुए उन नाकामियों पर कौमों से माफ़ी भी मांगे। जमहूरियत ज़रूर बहाल करें लेकिन उस जमहूरियत की बहाली में अपनी नस्ल दर नस्ल आमरीत को किस तरह से कायम रखते हैं ये भी एक्सप्लेन करें कौम को। जमहूरियत ज़रूर बहाल करें लेकिन वो कौन सी जमहूरियत है कि जिस जमहूरियत के दौर में जैसे ही अपोजिशन का वक्त आता है तो सारे का सारा वक्त मुल्क से बाहर गुजरता है, जैसे अपोजिशन का वक्त आता है तो मुल्क से बाहर जो इन्वेस्टमेंट की गई होती है वो इतनी तैयार होती है कि आराम सुकून से बैठकर तन्हाएं आती हैं और तन्हाएं आकर एंजॉय करते हैं और बाकी भी जो पैसा है वो सारा बाहर मौजूद रहता है। जमहूरियत ज़रूर एंजॉय करें लेकिन नैब के 34 पॉइंट्स माइनस करने के बाद क्या साबित रखना चाहते थे, क्या रखना चाहते हैं कि जिसके जरिए से बता सके कि हाँ जी ये टीटीज कहाँ से आई, ये सरे महल के केसेस किधर गए, ये बाकी केसेस किधर गए। मियां नवाज शरीफ साहब ने इसी में कुछ ये भी कहा कि हाँ हम पर इल्ज़ामात लगाए गए और जो इल्ज़ामात लगाते रहे उनको साथ बिठा के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे तो उसके बाद ये भी बता दें कि कौन सी जमहूरियत बहाल करनी है। इस सारी जमहूरियत की बहाली पे आज हम बात करेंगे। हमारे साथ मेहमानों भी मौजूद होंगे। किसी तारफ के मोहताज नहीं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, तजिया निगार हैं अहमद निज़ामी साहब, उनसे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे सीनियर तजिया निगार वकार कुरैशी साहब, उनसे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे ब्यूरो चीफ तकबीर टीवी ज़मुर्द मलिक साहब, हम उनसे भी बात करेंगे। हमारे साथ जी लाइन पर हैं। नाज़रीन अभी हम थोड़ी देर में इनसे रब्ता करते हैं और अपने मेहमानों से सवाल पूछते हैं कि ये तीनों जमातों के सरबराह कौन सी जमहूरियत बहाल करने के लिए इकट्ठे हो गए, वो कौन सी जमहूरियत थी जिसकी बहाली के लिए तीनों ने फैसला किया। हाँ अब हम बात करेंगे जमहूरियत की बहाली की और अब जमहूरियत की बहाली ही हमारा ऐन मकसद होगा और हमारा आखिरी मकसद होगा। क्या जमहूरियत की बहाली ये बात कहती है कि आप एक साल तक खामोशी का रोज़ा रखें और जैसे मियां नवाज शरीफ साहब बाहर चले जाएं उसके बाद साल मुसलसल खामोश रहें, लेकिन जैसे ही FATF के रिलेटेड कवानीन पास हो उसके बाद फिर आप जमहूरियत का सामान लेकर सड़क पर खड़े हो जाएं। क्या वो चैलेंज एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए मौलाना फजल रहमान को, जिसमें बार बार अली अमीन गंडापुर कह रहे हैं कि हाँ जी आप छोड़ें अपनी सियासत और उसके बाद आए दोबारा मैदान में और दोबारा मैदान में आके फैसला करें कौन किसके साथ खड़ा है, दोबारा इलेक्शन करवा लें। क्या जिन्होंने आपको उन इलेक्शंस में हरवाया क्या वो वाले लोग मौजूद नहीं है जो इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में इकट्ठे खड़े हैं? क्या जो आपको हराने वाले हैं अगर वो ही जमहूरियत के खिलाफ है तो क्या आपको उनसे सवाल नहीं करने चाहिए? और अगर वो सारे सवाल उनसे करने चाहिए तो फिर आज वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस या कल वाली प्रेस कॉन्फ्रेंस वो थी किसके खिलाफ? इस तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस में नाज़रीन तमाम जो नेशनल चैनल्स थे, इंटरनेशनल चैनल्स थे, जो निजी चैनल्स थे, उन तमाम पर एक बात की गई और वो बात की गई जमहूरियत की बहाली के हवाले से। जमहूरियत को बहुत बड़ा खतरा हो गया, लेकिन सवाल ये भी बनता है क्या जमहूर खतरे में है या नहीं है? क्या उस जमहूर को खतरे में नहीं डाला गया कि जिस वक्त पूरे के पूरे पंजाब के बजट का आधा हिस्सा सिर्फ लाहौर पर स्पेंड कर दिया गया?
کیا اس جمہوریت کو جمہور کو خطرے میں نہیں ڈالا گیا کہ جس وقت گاڑی کے نیچے کوئی جمہور کا کوئی بچہ آ کے گاڑی کے نیچے کچلا جائے تو کہا جاتا ہے کہ ہاں یہ ہماری جمہوریت کی طرف پہلی قدم ہے، اور اگر یہی جمہوریت ہے تو پھر پوچھنا پڑے گا کہ کون سی جمہوریت ہے جس کو بحال کرنا چاہتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے سید احمد نظامی صاحب، سینئر جرنلسٹ ہیں. میں ان سے سٹارٹ کرتا ہوں. نظامی صاحب بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کے لیے. میں پہلے سوال کی طرف آ جاتا ہوں آپ سے ہی. وہ کون سی جمہوریت ہے جس کو بحال کرنے کے لیے میاں نواز شریف صاحب، مولانا فضل الرحمان صاحب، بلکہ اپوزیشن کی تمام جماعتیں اس کو اکٹھی نظر آ رہی ہیں؟ وہ کون سی جمہوریت ہے، وہ تھوڑا سا ایکسپلین کریں گے سر؟ بہت شکریہ آپ کا. آپ نے انتہائی اہم موضوع پہ بات شروع کی ہے. آپ نے جو فرمایا ہے کہ کون سی جمہوریت ہے، یہ کرپشن کی جمہوریت ہے. یہ ایسی جمہوریت ہے کہ جس میں یہ ٹیکس پیئرز کی منی جو ہے، اس کا جو پیسہ ہے، یہ جدہ لے جا سکیں، اس کے بعد فیکٹریاں لگا سکیں، اپنے وہ جو حسن نواز ہے اور دوسرے بچے جو ہیں ان کو یہ پال سکے. ان کا پیٹ جو ہے وہ کبھی نہیں بھرے گا. یہ ایسے خطرناک لوگ ہیں. میں بتاؤں آپ کو، یہ اے پی ایس، یہ جو آل پارٹی کانفرنس ہے، یہ سارے کا سارا ڈرامہ ہے. میں جبران صاحب ایک چھوٹی سی مثال دے کے اپنی بات سمجھانا چاہ رہا ہوں. سعادت حسن منٹو نے جیل سے کہا کہ جیل کیسی ہے، تو انہوں نے کہا جی کہ جیل میں وہی حال ہے کہ ایک جو چور ہے وہ اذان دیتا ہے، جو فراڈیا ہے وہ قیادت کرتا ہے، نماز پڑھاتا ہے، اور پیچھے سارے چور اچکے جو ہے وہ نمازی ہوتے ہیں. آج کی یہ آل پارٹی کانفرنس جو ہے، میں یہ سمجھتا ہوں بالکل اس پہ مثال ہے کہ ہمارے ہاں ایک جو ڈیزل کمیشن پرسن ہے اس نے اذان دی ہے، 10% نے اپنا ایک کیا خطبہ دیا ہے، اور جو گاڈ فادر ہے اس نے اپنا خطاب کیا ہے. سننے والے جو ہیں وہ سارے کے سارے چور چکے لٹیرے کٹے ہوئے ہیں. یہ ان کی جمہوریت ہے اور یہی ان کا سارے کا سارا عمل ہے. میں نظامی صاحب، گزارش جی نظامی صاحب، میں جاننا چاہتا ہوں تھوڑا سا مور اسپیسیفکلی اس وقت کس کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے؟ نواز شریف صاحب نے کہا جی کہ ہاں ہمیں اس وقت باقی کی پرواہ نہیں ہے، عمران خان ہمارا مسئلہ نہیں ہے، ہمارا مسئلہ وہ ہیں جنہوں نے عمران خان کو لایا ہے. تو کیا اس وقت کس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں؟ میں کہہ رہا ہوں نا، وہ بہت سارے لفظوں میں دراصل وہ فوج کو کہہ رہے ہیں، وہ آرمی کو کہہ رہے ہیں، وہ اصل میں فوجی اداروں کو کہہ رہے ہیں. فوج کے ساتھ ان کا جو ٹسل ہے وہ چلا کر رہے ہیں. اور یہ جو آپ جائے، یہ ابھی نہیں ہے، آج اس کا نہیں ہے، اس سے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب انہوں نے بمبے جو ہوٹل پہ دھماکے ہوئے تھے، اس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے لوگ جو تھے وہ ٹرینڈ ہو کے گئے ہیں. پھر انہوں نے کارگل کے اوپر جو چڑھائی ہوئی تھی اس میں انہوں نے اعتراف کیا اس بات کا. تو یہ ایک ایسے، میں سمجھتا ہوں، اچھا پھر مودی کا جو ہے لاہور میں آنا، بغیر ویزے کے آنا، یہ سارے کے سارے جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایسے لوگ ہیں کہ جو انہوں نے ملک کو ایک جاگیر سمجھا ہوا ہے، اور 22 کروڑ عوام کو انہوں نے اپنا خادم سمجھا ہوا ہے، نوکر سمجھا ہوا ہے، اور یوں سمجھتے ہیں کہ ان کی زبان بندی ہے اور یہ شاید ہی بے زبان ہے. اور ایک اور بات بتاتا چلوں، میں سچی بات تو، آپ نے جو اپنے انٹرو میں کہا کہ لاہور ہی کو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان ہے، اسلامی جمہوریت. لاہور جو ہے سب بجٹ کا مین 80% جو بجٹ ہے وہ لاہور میں خرچ ہوتا ہے. جنوبی پنجاب میں جا کے دے، آپ نے جو بچے کی تصویر دکھائی ہے، یقین جانے دل دہل جانے والی بات ہے. ان کو شرم نہیں آتی آصف علی زرداری کو، ان بے غیرتوں کو؟ اتنے عرصے سے حکومت کر رہے ہیں. الفاظ تھوڑا سا ریلیکس کر لیں الفاظ کے حوالے سے. نہیں مجھے میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں. نہیں میں غیر پارلیمانی نہیں، پارلیمانی الفاظ خواجہ اعظم نے استعمال کیے سر، ایسی بات نہیں ہے. استعمال کیے ہوئے، ٹھیک ہے. میں وقار شفیق صاحب، میں آتا ہوں، میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں. نہیں میں ایک چھوٹی سی بات، جی پلیز، بعد میں کرتے ہیں. چل ٹھیک ہے. اچھا چلیں، میں آتا ہوں واپس آپ کی طرف. وقار شفیق صاحب، میرا آپ سے سوال ہے کہ نواز شریف صاحب کو اس وقت لایا گیا ہے، وہ فیس رکھا گیا ہے جس وقت آرمی کو چیلنج کرنے کے لیے، کیونکہ باقی رہنماؤں نے اس طرح سے آرمی کا نام نہیں لیا جتنا اگریسولی نواز شریف سامنے آئے ہیں. تو کیا یہ اونرشپ بھی لیں گے؟ وہ ساری اپوزیشن مل کر اونرشپ لے گی، یا بعد میں کہیں گے یہ تو نواز شریف کی بات تھی، اس میں تو ہمارا کوئی تعلق نہیں تھا؟ وقار صاحب جی، شروع اللہ رب العزت کے پاک نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے. جبران بہت شکریہ آپ کی انویٹیشن کا. دیکھیں، بنیادی مسئلہ جو اس وقت اس آل پارٹی کانفرنس کا ہے، اس وقت یہ آل پارٹی کانفرنس جو ہے اس کے اندر کردار جو ہے وہ بنایا گیا الطاف حسین 2 کے روپ میں. یہ بات تو طے ہے کہ پاکستان کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں وہ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ پاکستان کے ریاستی اداروں کو چیلنج کر سکیں، ٹھیک ہے، پاکستان کے کسی بھی ادارے سے وہ ٹکر لے سکے. لہذا پاکستان سے باہر ان کو ایک کردار ایک ایسا چاہیے تھا جس کو وہ بنیاد بنا کر اپنی اس جدوجہد کو آل پارٹنر کانفرنس کو یہ لے کر آگے کی طرف بڑھتے، اور اس کے لیے بہترین کردار تھا وہ میاں محمد نواز شریف ہے.
अब प्रॉब्लम यहाँ पे जो आती है, जिस चीज की तरफ मैं देखिए तवज्जो दिलाना चाह रहा हूँ, कि अगर हम लोग थोड़ा सा समझने की कोशिश करें तो आज भी, जब मैंने ये आयत पढ़ी कि आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जिसका मैंने तर्जुमा किया, तो मेरा ख्याल है कि नोवेयर इन लोगों को इस बात का खौफ है कि जो ये काम करने जा रहे हैं ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस की मद में, क्या ऊपर अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात इनको देख नहीं रही, इनको सुन नहीं रही, क्या इनको ये समझ नहीं आ रही कि 35 साल या 40 साल से इस कौम के साथ जो भी इन लोगों ने किया, क्या आज भी ये इस पोजीशन में अपने आप को समझते हैं? थोड़ी देर के लिए इमरान खान को साइड पे मैं कर देता हूँ। पाकिस्तान की इकोनॉमी या पाकिस्तान के जो रियासती इदारे हैं आज वो पाकिस्तान को लुक आफ्टर कर रहे हैं। पाकिस्तान का सियासी निजाम किसी सूरत भी पाकिस्तान को चलाने में मददगार साबित नहीं हो रहा, इवन इन द प्रेजेंस ऑफ खान साहब। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं गलत बयानी नहीं करूंगा, अल्लाह को जान देनी है। खान साहब इंडिविजुअली इस वक्त जो जितना कर पाए हैं अपनी शख्सियत को सामने रख के, वो बड़ी हिम्मत है उस शख्स की, लेकिन अगर आप उनके साथ जो लोग हैं वो उसी सियासी निजाम का हिस्सा है जिसकी पैदावार या ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस की बुनियाद रखने वाले लोग। आपके ख्याल में ये अल्ताफ हुसैन 2 बनाने की कोशिश की जा रही है। वकार साहब मैं आपकी तरफ वापस आता हूँ, मैं ज़ुमुर साहब आपसे भी सवाल ऐड कर लूँ। ज़ुमुर साहब आपको आवाज़ आ रही है मेरी सर? ज़ुमुर साहब आपको आवाज़ आ रही है सर? आवाज आ रही है मुझे जिब्रान साहब, प्लीज। ज़ुमुर साहब आपकी आवाज़ हमें नहीं आ रही है अनफॉर्चुनेटली, हम कोशिश करते हैं आपसे दोबारा रब्ता बहाल हो जाए। वकार साहब जी, मैं आपसे इस बात को थोड़ा सा ऐड आ गई है ज़ुमुर साहब को आवाज़? जी मुझे आ रही है आपकी आवाज। वकार साहब आपकी आवाज़ ठीक आ रही है हमें? आ रही है आवाज? जी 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 आपकी आवाज़ ठीक आ रही है। अब वकार साहब मैं आपसे दोबारा ये जानना चाहता हूँ कि इस वक्त आपने कहा कि ये अल्ताफ हुसैन 2 बनाने की कोशिश की जा रही है। अल्ताफ हुसैन 2 बनाने की कोशिश में क्या आर्मी उस तरह से वापस रिएक्ट करेगी? इस बात का जवाब लेते हैं आपसे, लेकिन एक अजान ब्रेक का टाइम हो गया नाज़रीन, अजान ब्रेक लेते हैं, उसके बाद वापस आते हैं और मज़ीद इस पर बात करते हैं। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर है मैं वकार शफीक साहब के पास, उसी सवाल के साथ वापस जाता हूँ। वकार साहब आपको आवाज़ आ रही है सर? आ रही है। वकार साहब मैं आपसे वही सवाल वापस दोहराता हूँ, बल्कि उसको साथ थोड़ा सा ऐड कर लेता हूँ कि अगर ये अपोजिशन मिलकर नवाज शरीफ की सूरत में अल्ताफ हुसैन 2 आपने कहा कि वो तैयार करने जा रही है, तो क्या अपोजिशन मिलकर उसका बोझ बर्दाश्त करेगी या थोड़े अरसे के बाद जब वो समझेंगे शायद एक दो जमानतें हमारी और हो गई हैं तो फिर साइड पे हो जाएगी अपोजिशन? होता है ना, तो वो पानी में हाथ मार रहा होता है अपने आप को बचाने के लिए। अब जो इस वक्त पोजीशन है, इस वक्त रियासती इदारों ने देखे घेरा तंग कर दिया, क्योंकि रियासती इदारों को अपनी भी फिक्र है। मैं मोटी मोटी चंद चीजें आपके सामने रखना चाह रहा हूँ, अगर आपको थोड़ी समझ आए। राहिल शरीफ को लाने वाला कौन? नवाज शरीफ। बाजवा को लाने वाला कौन? नवाज शरीफ। साकिब निसार को लाने वाला कौन? नवाज शरीफ। नैब का चेयरमैन किसने लगाया? नवाज शरीफ। इलेक्शन कमीशन पूरे का पूरा किसने बनाया? नवाज शरीफ। तो आज क्या वजह होगी कि ये तमाम रियासती अदारे जो कि नवाज शरीफ के अपने अपोजिशन के साथ मिलकर, जरदारी के साथ मिलकर जो इन लोगों ने खड़े किए, आज वो इनके खिलाफ कैसे हो गए? सिर्फ उसकी बुनियादी वजह ये है कि जब कौमें और जब जिस जमहूर की ये जो बात आज करना भूल गए, जब उस जमहूरियत को अवेयरनेस मिल गई और इनको अंदाजा हो गया कि लोगों में अवेयरनेस आनी शुरू हो गई है, तो जाहिर है कि ये रियासती इदारे भी अपना किबला बदलने में मजबूर हो गए। ये भी हम लोगों में से ही ये रियासती इदारे हैं, ये कभी भी अब वो काम नहीं करने की कोशिश करेंगे जिसकी बुनियाद पर इनको अंदर जाना पड़ जाए या रियासती इदारों को एक दूसरे का सामना करना पड़ जाए। हर इदारा अपनी जगह बहुत मोहतात है। देखें, सबसे बड़ी बात, ये वही ब्लूमबर्ग है, ये वही मोदी है, ये वही वर्ल्ड बैंक है, ये वही IMF है जो शरीफ के दौर में भी था। आज क्या वजह हुई कि पाकिस्तान के अंदर जो बदलती हुई इकोनॉमिकल सूरत हाल है उसको बुनियाद बनाकर ये इदारे आज पाकिस्तान की तारीफ करने पे मजबूर हो गए। करंट खसारा आपका 85% लेस हो गया। क्या हम लोगों को नजर नहीं आ रहा? क्या हम लोग क्या इतने बेवकूफ है कि हमें 35 साल का जो गर्द है वो हमारे ऊपर जो इन्होंने डाला हुआ था, क्या वो झड़ना नहीं था? अल्लाह पाक ने भी तो इस निजाम को देखे किसी ना किसी तरह जकड़ना था और वो जकड़े गए। अब वो क्योंकि हाथ पांव मार रहे हैं, बाकी रहेगी देखें मौलाना साहब के साथ माजरत के साथ के हम भी अल्लाह और उसके नबी को मानने वाले लोग हैं, और बड़ा दुख होता है जब मौलाना साहब, जरदारी साहब या
بلاول صاحب کے ساتھ یا شہباز شریف صاحب کے ساتھ جب بیٹھتے ہیں اور وہاں پر جب ان کے پاس یہ بتانے کو نہیں ہوتا کہ انہوں نے اگر مولانا صاحب اتنے دینی اور عالم فاضل ہوتے تو آج یہ پارلیمنٹ پوری ان کے ہاتھ میں بیعت کر کے گناہوں سے توبہ کر کے اس جمہور کے لیے کام کر رہی ہوتی نا، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. بہرحال آج کی خارجہ پالیسی میں بھی اعتراض ہے شریف صاحب کو، کیونکہ وہ خود باہر بیٹھے ہوئے ہیں، وہ اس خارجہ پالیسی کے دائرے میں بیٹھے ہوئے ہیں جس کو برطانیہ کہتے ہیں. ان کا کھانا پینا، عید، ان کا کاروبار، ان کا لینا دینا، مرنا جینا برطانیہ کے ساتھ ہے. امپاسبل رہ گیا نواز شریف کے لیے کہ وہ اس سرکٹ سے باہر نکل چکے، کیونکہ نواز شریف سے برطانیہ میں وہ امپاسبل ہو اتنا گیا کہ اپنے وہ آپ کو سرکٹ سے دبا چکے ہیں وہ کر کہ وہاں سے جی ان کو نکلنا اب ان کے لیے ممکن نہیں. ان کے لیے نکلنا ممکن نہیں ہے. میں واپس آتا ہوں آپ کی طرف. زمرد میں آپ سے یہ سوال پوچھوں کہ برطانیہ کیا وجہ ہے کہ برطانیہ اتنا ایزی ایکسیس ہے کہ دنیا میں کسی بھی ملک میں کسی بھی کرپشن کا کیس ہو، منی لانڈرنگ کا کیس ہو، بڑے بڑے بینک بیلنسز، بڑی بڑی بلڈنگیں، سارا کچھ لے کے وہ برطانیہ میں بنانا شروع کر دیتے ہیں اور اس کے بعد ان کو ایک سیف پیسج مل جاتا ہے. الطاف حسین یہاں پر موجود رہے، ابھی تک سیف پیسج میں ہیں. میاں نواز شریف صاحب ہیں یہاں پر بیٹھ کر وہ پھر پاکستان کے اداروں کو چیلنج کر رہے ہیں. تو پھر کیا وجہ ہے کہ آپ کے خیال میں یہ سسٹم میں فلاح کہاں پہ ہے یا فائدہ کہاں پہ ہے اور کس کے لیے فائدہ ہے اس میں؟ کہ ہمارے مڈل ایسٹ کے شہزادے ہیں وہ بھی ہیں برطانیہ میں ہی. تو ہمارے سارے جو ریٹائرڈ سسٹم تھا جہاں سے ان کا ایک لنک اپ تھا، جہاں سے ان کو اقتدار ملا جن کی لڑ کی طرف سے، تو وہیں پہ آگے جا کے یہ رکے ہیں. دیکھیے یہ اس وقت جو یہ سارے اکٹھے ہوئے ہیں اپوزیشن، اس میں سوال یہ اٹھتا ہے کہ میاں صاحب نے سوال اٹھایا کہ کہہ رہے ہیں کہ ہم عمران خان کی حکومت عمران خان کے خلاف نہیں ہے، جو عمران خان کو اقتدار میں لے کے آیا ہے اس کے خلاف ہے. تو ان میں سے کوئی بول کے کہے نا کون لے کے آیا ہے، کوئی نام بتائے نا پیچھے سے. فلائی مخلوق اور اس طرح کے الفاظ استعمال کرنا. دا اسٹیٹ آف پاکستان جو پہلی دفعہ ایک بڑی اسٹرانگ پازیٹیو اسٹیٹ کی طرف جا رہا ہے، اس کو یہی اندر سے مغلق کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر ان لوگوں نے اقتدار کا مزہ چکھا ہے، کتنے سالوں سے چکھا ہے، اگر انہوں نے پرفارم کیا ہوتا تو کیا کسی اور کی اسپیس بن سکتی تھی پاکستان کے پولیٹکس کے اندر؟ نہیں بن سکتی تھی. تو یہ تو ان کو خود سوچنا چاہیے. مگر یہ عمران خان کو بیسیکلی کریڈٹ جاتا ہے کہ اس ایک آدمی نے ان سب کو اکٹھا کر دیا جن نے سب سے مل کر یہ اقتدار انجوائے کیا ایک کے بعد دوسرے. تو سوال یہی ہے، وہ جواب دے دیں کہ خان صاحب کو کون لے کے آیا، کیا کوئی امریکن زمور صاحب آج میٹنگ ہوئی ہے، آج ملاقات ہوئی ہے چیف آف آرمی سٹاف کی بھی اور پرائم منسٹر پاکستان کی بھی، اور اس ملاقات میں کے بعد چیف آف آرمی سٹاف کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ بھی آئی ہے، آرمی کی طرف سے یہ سٹیٹمنٹ بھی آئی ہے کہ ہم لوگ سیاست میں نہیں داخل ہونا چاہتے، نہ سیاست میں داخل ہوں گے، اپنے آپ کو سیاست سے باہر رکھتے ہیں اور باہر رکھیں گے. تو اس کو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ میاں نواز شریف اور جو اپوزیشن نے مل کر جو پریشر بنانا تھا وہ پریشر بنانے میں کامیاب ہو گئے ہیں. فوج اس وقت ڈیفینسو پوزیشن میں آ چکی ہے. کس حد تک صحیح ہے آپ کے خیال میں یہ بات؟ جبران صاحب دیکھیے بہت اچھا سوال آپ نے پوچھا، بہت ہی اچھا سوال پوچھا ہے. کیونکہ سر اگر یہ انہوں نے کچھ اگر یہ کسی ایویڈنس بیس پہ اس حکومت کے بارے میں کچھ کہہ سکتے ہیں نا، پھر تو یہ کہتے. مگر ہمیں ایشو اس بات پہ مجھے کوئی ایشو نہیں ہوتا اگر یہ سوال اٹھاتے کہ عمران خان کی اس حکومت نے یہ کام صحیح نہیں کیے تو اس وجہ سے ہم سب اکٹھے ہوئے ہیں. سوال یہ نہیں اٹھ رہا، سوال یہ اٹھ رہا ہے کہ ریاست جو پاکستان کی ریاست جو اسٹیٹ ہے اس کے اگینسٹ یہ سوال اٹھا رہے ہیں. یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اندر سے جو بیسکلی ڈیپینڈ کرتے ہیں ان پہ آپ ٹارگٹ کر رہے ہیں. تو آدمی کا ان کو پہلے سے کرتے ہیں نا کہ بھائی ہم تو پولیٹکس میں نہیں آتے، ایک رات ایک دن چلتا تھا. جب آتی ہے نا دیکھنے والے ہوتے ہیں، سب باہر بیٹھے ہیں، سوچنا چاہیے کہ وہ کام کرتے ان کو. ناظرین میں زمور صاحب میں آپ کی طرف واپس آتا ہوں. میں پہلے سوال کر لوں احمد نظامی صاحب سے. نظامی صاحب آپ سے سوال یہ ہے کہ جب آرمی کی ایکسٹینشن کی باری آتی ہے چیف آف آرمی سٹاف کی، اس وقت ایکسٹینشن بھی دے دی جاتی ہے. جب یہ FATF کے لیے قوانین بنتے ہیں اس میں بھی حکومت کامیاب ہو جاتی ہے. تو پھر کیا اپوزیشن کو شوق ہے اس چیز کا کہ پہلے ہم نے مخالف باتیں کرنی ہے، خلائی مخلوق کہنا ہے، جو پیچھے لانے والے ہیں ان کے خلاف جد و جہد ہے. اگر وہ جد و جہد ابھی تک موجود ہے تو اس کا مطلب ہے وہ لانے والے ابھی تک موجود ہیں.
اور اگر وہ لانے والے ہیں جو موجود ہیں تو پھر ان کو ایکسٹینشن بھی دیتے ہیں، تو پھر کون سی جمہوریت ہے، کیا چیز ہے؟ کچھ تھوڑا سا ایلیبریٹ کریں گے ہمارے ناظرین کے لیے، شاید سمجھنے میں آسان ہو، میرے لیے تو مشکل ہے۔ عمران صاحب اگر مجھے آپ تھوڑا سا وقت دیں تو میں جی تو جی اپنی بات کو مکمل کروں گا پلیز. مجھے اپنے جو قریش صاحب ہے ان کی بات سے بنیادی طور پر تھوڑا سا اختلاف ہے. اختلاف کچھ یوں ہے کہ دیکھیں عمران خان نے جو اقتدار میں آنے سے پہلے ہوم ورک ہوتا ہے وہ عمران خان اس ہوم ورک کرنے میں ناکام ہو گئے. ان کی جو پارٹی پالیسی تھی اس میں وہ ناکام ہو گئے. ان کی سلیکشن جو تھی اس کے ارد گرد جو لوگ اکٹھے ہوئے وہ اچھے لوگوں کی ٹیم کو اکٹھا نہیں کر سکے. یہ ایک بات اپنی جگہ حقیقت ہے. اور اس میں بہت سارے لوگوں نے اقتدار میں آ کے اپنے بینیفٹس لیے جس میں جہانگیر ترین لوگ ہیں اور بہت سارے ایسے فیکٹر ہیں، خسرو مختار لوگ ہیں. یہ ایسے لوگ ہیں جن کے بارے میں یہ آپ پروف ہو چکا ہے. عمران خان نے ان کی مخالفت میں کوئی سٹیپ نہیں لیا. ریٹائر جنرل آصف باجوہ صاحب کے بارے میں جو ایک اسٹیٹمنٹ آئی ہے اس پر انہوں نے کوئی سٹینڈ نہیں لیا اور یہ ان کا سوال جو ہے اس تقریب میں اٹھایا گیا. لہٰذا ہم کہیں کہ عمران خان بہت اچھا کام کر رہا ہے، یہ میرا خیال ہے مناسب نہیں ہے. ہاں ایک بات جو ضرور نظر آ رہی ہے کہ عمران خان اور دیگر ادارے جو ہیں وہ مجھے نظر آتا ہے کہ وہ ایک پیج پہ کام کر رہے ہیں اور وہ چاہ رہے ہیں کہ اس ملک کو اس دلدل سے نکالا جائے اور جو مسائل ہیں اس کے سامنے اس کو حل نکالا جائے. جہاں تک یہ جو آل پارٹی کانفرنس کا مسئلہ ہے یہ ان کے پاس دم خم نہیں ہے. ان کے پاس میں سمجھتا ہوں ان کے درمیان میں ان کے پاس کوئی ایسی عوامی قوت نہیں ہے کہ یہ سڑکوں پہ آ کے لانگ مارچ کریں یا کوئی احتجاجی مہم کریں جس سے کوئی ان کے لیے آرمی کے لیے یا کسی اور اداروں کے لیے چیلنج کر سکے. تیسری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ جہاں تک استعفوں کا تعلق ہے، استعفے ان کے دم خم کی بات نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ استعفوں کا ایسی گپلا ہے اور یہ میرا خیال ہے اس حد تک نہیں جائے گی صورتحال. تو میں سب سے بڑی آخری بات کروں گا، اس کے بعد میں دوسرے دوستوں کو موقع دیجیے گا. پاکستان جو ہے اس وقت اپنی خارجہ پالیسی میں انتہائی نازک دور سے گزر رہا ہے. آپ کو پتا ہے کہ امارات نے اسرائیل کو تسلیم کیا، بحرین نے تسلیم کیا، ایک دو اور مسلم ہے وہ تسلیم کر رہے ہیں اور اسی طرح سے پاکستان کے اوپر بھی یہ پریشر ہے اس قسم کا. یہ عمران خان کی خارجہ پالیسی کا حصہ ہے کہ وہ برداشت کر رہے ہیں. تیسرا جو فیکٹر ہے انڈیا کی جو پالیسی ہے خارجہ پالیسی جو ہے وہ اپنا اس قدر پراپوگنڈا کر رہی ہے پاکستان کے خلاف، تو لہٰذا یہ پاکستان کی خارجہ پالیسی اس وقت کامیاب پالیسی جا رہی ہے. چائنا کا اور انڈیا کا جو چکلش ہے اس میں چائنا جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے. لہٰذا جہاں تک نواز شریف صاحب کی بات ہے انہوں نے اعتراض کیا. نواز شریف صاحب نے تو اپنے اقتدار میں وزیر خارجہ مقرر نہیں کیا یار. آج آخری دنوں میں آصف خارجہ کو انہوں نے مقرر کر دیا. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب بھی کبھی دورے پہ گئے ہیں تو وہ یہ پرویز کیانی صاحب کو ساتھ لے کے گئے ہیں، یہ ان کے ساتھ ہوتے تھے. تو لہٰذا ان کی کیا خارجہ پالیسی ہے، ان کو کیا پتا خارجہ پالیسی کا. اس وقت میں سمجھتا ہوں عمران خان کی خارجہ پالیسی جو ہے بہتر جا رہی ہے اور اس کا جو دوسرا حصہ ہے وہ عمران خان کی جو حکومت ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ وہ اس وقت جو ہے عوامی طور پہ لوگوں کی سطح پر جہاں پر عوامی طور پر آپ نے سمجھتے ہیں کہ اس کو خطرہ موجود ہے تھوڑا سا اپوزیشن. اور تیسری میں اپنی آخری بات کر لوں. جی پلیز آخری بات. ہاں میں صرف اپریشیٹ جو کرتا ہوں عمران خان کو، جس لحاظ سے میں سوچتا ہوں عمران خان نے 2-3 چیزیں بہت اہم کی ہیں جو تاریخ میں لکھی جانے والی. نمبر 1 یہ ہے کہ عمران خان نے ثابت کیا ہے کہ اس ملک کے اندر سب سے بڑا جو مسئلہ ہے وہ کرپشن ہے اور کرپشن کو ہر صورت میں ختم ہونا چاہیے. دوسری بات عمران خان نے یہ بات اویئر کیا ہے کہ اس ملک کے اندر جو کیا کہتے ہیں انوائرمنٹ ہے، ماحولیات ہے، وہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. لوگوں کو اس بات کی اویئرنیس ہے. تیسرا انہوں نے کہا ہے کہ یوتھ ہے ایک بہت بڑی طاقت ہے، اس کو استعمال ہونا چاہیے. یہ جو چیزیں ہیں یہ بات جو ہے ان چیزوں پر عمران خان کام کر رہے ہیں اور کافی بہتر کام کر رہے ہیں. چلے میں آپ کی طرف واپس آؤں گا، ایک نئے سوال کے ساتھ آپ کی طرف واپس آؤں گا. عمران خان کو ضرورت ہے کہ اپنی صفوں میں وہ دھیان دے، صفوں میں دھیان دے. بالکل ٹھیک ہے. وقار صاحب آپ نے کچھ باتیں بھی سنی اور آپ کو میرے خیال میں آپ کسی بات پہ فنگر بھی ریز کر رہے تھے. یقیناً آپ کا کنسرن موجود ہوگا، لیکن اس کنسرن کے ساتھ ساتھ میرا ایک سوال ضرور رکھیے گا کہ اس وقت اپوزیشن جس طرح سے اکٹھی ہو رہی ہے، کیا لمبے عرصے تک وہ اکٹھی ہوتی ہوئی آپ کو نظر آتی ہے یا بہت جلدی یہ بعد میں پھر سے تتر بتر ہونے والے ہیں؟ آپ کا کیا خیال ہے سوال سے؟
आवाज आ रही है अंदर आपको? होना तो वो सबको पता, अगर आप पुरानी तकरीरें इनकी उठा लें, वो इस बात का एविडेंस है कि ये कभी भी एपीसी इकट्ठी नहीं चल सकती, नामुमकिन है। हाँ, एक चीज पर ये चल सकते हैं कि किसी तरीके से हम जो इस वक्त बुरा वक्त आया हुआ है नैब के हाथों, उससे किसी तरीके से टल जाए। अब जो इम्पोर्टेंट बात है जो मैं करना चाह रहा हूँ, जो मैं देखें बड़ा, मैं एक पाकिस्तानी हूँ और मेरे अगर हुकुल वतनी में अगर थोड़ी सी भी कमी रह गई ना तो मैं फिर वो पाकिस्तानी नहीं हूँ जो बात सही ना कर पाऊँ। मैं जो इस वक्त डिफाइन करना चाह रहा हूँ, इस वक्त ये लोग जो पाक फौज को टारगेट कर रहे हैं, इसके अंदर मैं आपको बताऊं कहीं ना कहीं हमारी पाक फौज की भी थोड़ी सी मिस्टेक है। देखिए, हमारे जर्नल्स, हमारे ब्यूरोक्रेट्स, ये हमारे रियासती इदारों की सतून है, बुनियाद है, और अगर इनके अंदर से कमजोरियां ला लाकर इन्होंने दुनिया के सामने इस एपीसी ने जिस तरह जजवा साहब को ब्लैकमेल करने की कोशिश की, तो मैं यहाँ कहूंगा कि जजवा साहब इज अ जर्नल, हमारी जो रिप्रेजेंटेशन होनी चाहिए वो विद इन पाकिस्तान होनी चाहिए, ना कि हमारे जर्नल्स के एसेट्स पाकिस्तान से बाहर निकले। हमारी रिटायरमेंट के बाद हमारी क्या लाइफ है, नन ऑफ आवर बिजनेस। हमारे जर्नल रिटायर्ड होने के बाद दुनिया में किसी भी जगह पे इन्वेस्टमेंट्स करे, कारोबार करे, हमें कोई एतराज नहीं है, लेकिन जब तक वो इक्तदार में है, जब तक वो जर्नल है, हाजिर सर्विस है, दे हैव टू प्रूव इट कि उनका एक एक रुपया, एक एक पैनी, उनका एक एक मरना जीना कारोबार, उनके बच्चों के कारोबार सब पाकिस्तान के अंदर एग्जिस्ट करने चाहिए। आप बाजवा साहब की बात कर रहे हैं मेरे ख्याल में। पाकिस्तान की ब्यूरोक्रेट्स और पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को बहुत एहतियात से काम लेना होगा। नहीं, मेरे ख्याल में आप बाजवा साहब की बात कर रहे हैं, आसिम बाजवा साहब के। मैं बाजवा साहब की भी बात कर रहा हूं। अच्छा। इसके अलावा भी जितने जर्नल्स हैं, क्यानी साहब उठा लें, बहुत सारे ऐसे जर्नल्स हैं, लेकिन जिनके क्या आप वजह, ऐसा कोई भी देखेंगे वो पाकिस्तान से बाहर है। अवामी ताकत के जरिए वजीर आजम बनने के लोग ख्वाहिशमंद नजर आते हैं, वजीर आला बनने के ख्वाहिशमंद नजर आते हैं, क्या वजह इस तरह के केसेस को क्यों नहीं लेके जाते कोर्ट में, जिन्होंने कम से कम यहाँ से आगाज करने, अगर उन्होंने जमहूरियत को बचाने का आगाज करना है? जबरान भाई मुझे एक बात बताएं, 35 साल से एक वकील को, जिन लोगों ने 35 साल से वकीलों को पाला हो और आगे उनको तरक्कियां दी हो, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के जजेस बनाया हो, तो आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि वहां पे जस्टिस कयूम जैसे और चौधरी साहब जैसे बड़े बड़े जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस आए हैं, यही वो लोग हैं आगे जाकर जो कि पाकिस्तानी निजाम के अंदर इतने लूप होल्स निकाल कर पाकिस्तानी निजाम को ऊपर नीचे कर देते हैं, क्योंकि उनको भी प्रोटेक्ट करना है। ये हो ही नहीं सकता कि जो शख्स हाथ में इंसाफ का तराजू लेकर बैठा हो, चीफ जस्टिस, वो फैसले करे जो कि कल को अवाम उसको थूके। लिहाजा उसने बहुत एहतियात के साथ नवाज शरीफ को भी निकालना है इस मुसीबत से और रियासती निजाम को भी कंट्रोल करना है। तो ये वो 35 साल और 40 साल के वकील हजरात हैं, माजरत के साथ, जो आज कोर्टों के अंदर जजेस हैं, ये इन्हीं के ट्रेन शुदा है। आप इनके माजी उठा के दे लें, दे आर कनेक्टेड विद ईच अदर। तो आपके ख्याल में ये माजी की गलतियां हैं, लेकिन बात वाकई जेन्युइन है। जहाँ पर फौज के जुमा की बात आती है, अगर आपकी भी प्रॉपर्टीज बाहर हैं, अगर उस पर भी सवाल हो रहा है तो भी ठीक है। आपने कहा था कि आसिम बाजवा साहब ने कहा था कि बिल्कुल मेरे पास वो सबूत मौजूद हैं जो मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब को दिखाए हैं, मैंने अपनी चीज़ें क्लियर कराई हैं वहाँ पर, लेकिन ये चीज़ें कोर्ट में भी क्लियर हो जानी चाहिए। ये चीज़ें कोर्ट में क्लियर होकर कोर्ट की तरफ से चिट मिल जानी चाहिए आपको कि क्या सिचुएशन है। तो पब्लिकली जब आते हैं तो पब्लिकली आके मीडिया के जरिए, जिस मीडिया के जरिए आप समझते हैं कि ट्रायल हो रहा है, उस मीडिया के जरिए उसको रिप्रेजेंट किया जाए। मैं कैप्टन सफदर की उस वीडियो का जी जबरान भाई, यही तो कमजोरी है। हमारा मीडिया भी सियासत में इन्वॉल्व है, पॉलिटिक्स के अंदर, इनसाइड कंट्री पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व है। हमारे मीडिया को भी खींच लिया, हमारी फौज को खींच लिया, हमारी ब्यूरोक्रेसी को खींच लिया, हमारे एस्टेब्लिशमेंट को, सबको उन्होंने सियासत में खींच के रखा मियां नवाज शरीफ ने और जरदारी ने। उसकी वजह वो चाहते हैं कि जहां हम खड़े हो वहां जनरल का फीता हटाएं और दूसरे को जनरल बना दें, जिसकी एक अटेम्प्ट और कोशिश नवाज शरीफ ने की थी। मुशर्रफ जहाज में था, वो सारी जिंदगी नवाज शरीफ झूठ बोलता आया कि मैंने ऐसा नहीं किया, लेकिन पूरी दुनिया ने देखा कि मुशर्रफ जहाज में था और नीचे जनरल चेंज हो गए। हमारे एथिक्स खत्म हो चुके हैं सियासत में। जिस दिन हमने सियासत जमहूर की कर ली और एथिक्स के साथ कर ली, यकीन करें उस दिन पाकिस्तान को आगे बढ़ने से कोई नहीं रोकेगा। लेकिन ये जितनी दफा इमरान खान पाकिस्तान को आगे लेके जाएगा, उतनी दफा ये इसको खींचेंगे, उसकी लेग पुलिंग करेंगे, क्योंकि अभी भी रियासत के अंदर ऐसे मैं क्या उन लोगों के बारे में, क्योंकि जुबान का इस्तेमाल बड़ी एहतियात से करना होता है, अभी भी रियासत के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो कि पाकिस्तान को आगे की तरफ ले जाना नहीं चाहते। अभी भी रियासत के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो पाकिस्तान को आगे ले जाना नहीं चाहते। ज़मुर्द मलिक साहब, ज़मुर्द मलिक साहब, ये कुछ ऐसे अहम पॉइंट्स हैं कि जिन पे मेरे ख्याल में खुलकर भी बहस हो जानी चाहिए।
اس وقت عمران خان کی حکومت کو وہ کیا ڈیفرنٹ کرنا چاہیے کہ جو چیزیں ہوں سامنے ہوں آن دا فیس آف دا میڈیا ہوں, میڈیا کو نظر آئے, عوام کو نظر آئے؟ یہ کیا وجہ ہے کہ میڈیا کے ذریعے کچھ ایک گروپ ایک سائڈ پہ ہو جاتا ہے, دوسرا گروپ دوسری سائڈ پہ ہو جاتا ہے؟ کیا وجہ ہے چیزیں کھل کے کیوں نہیں سامنے آتی اور عمران خان اس کو کور کیوں نہیں کر رہے؟ آپ مجھ سے جی پوچھ رہے ہیں؟ جی جبران صاحب سوری سی دوبارہ سے پلیز اس کو دہرا دیجیے گا. سر میں نے کہا عمران خان صاحب کیوں نہیں وہ والا کام کرتے جو اپوزیشن کے دنوں میں کرتے تھے, ہر ایک چیز پہ پن پوائنٹ کرتے تھے, اس پہ کوشچن کرتے تھے, اس پہ آنسر کے لیے پریس کانفرنسز کرتے تھے. جب حکومت میں آگئے تو بیان آتے ہیں تو اس کے بعد بیانات آتے رہتے ہیں, تو اس طرح سے رسپونڈ نہیں کر پاتی حکومت جس طرح سے شاید حکومت کو کرنا چاہیے. جبران صاحب جب آپ حکومت میں آتے ہیں تو پھر آپ کی جو بیسکلی ڈائنامکس ہیں, جو حقائق ہیں, وہ بدل جاتے ہیں. پاکستان کو جس وقت سے خان صاحب حکومت میں آئے ہیں, کتنے بڑے ان کو پرابلمز فیس کرنا پڑی ہیں. انٹرنیشنل بینکرپسی کے قریب جا رہے تھے ہم. اس نظام کی جو خرابی ہے, تو ہمارے اسپیکر نے یہاں پہ یہ بھی جو بیسکلی بیان کیا کہ اس طرح سے حکومت یہ مینج نہیں کر پا رہی جس طرح سے اس کو فلی کرنا چاہیے. مگر دیٹ از ارریلیونٹ. جو مین جو ریلیونس اس وقت رکھتی ہیں پاکستان کی سروائیول کی, یہ ایک بات ہے. دنیا کا جو پورا ایک بنا ہوا ہے اس وقت سسٹم, دا ہول ورلڈ از فیسنگ کووڈ, دیر از وارز آن آر بارڈرز, ہمیں جو ویٹ کر رہے ہیں. تو خان صاحب اس طرح سے آپ نہیں ایکسپیکٹ کر سکتے کہ وزیر اعظم آ کے ایک پوائنٹ پہ جواب دے گا. مگر میں پھر آپ کو دہراتا ہوں, اسی بات پہ واپس آتا ہوں کہ یہ اگر کرٹیسائز اگر کر رہے ہیں تو ہماری آرمی کو کر رہے ہیں, ٹارگٹ ہماری آرمی کو کر رہے ہیں. دیٹ کین ناٹ بی ایکسیپٹیڈ. یہ آرمی کی بات کرتے ہیں, ڈیموکریسی کے پیچھے چھپتے ہیں. اسی ڈیموکریسی کے اندر انہوں نے مینج کیا, مس مینج کیا. اور اگر انہوں نے صحیح طرح مینج کیا ہوتا تو آج یہی اقتدار میں ہوتے. تو اس بچے کا آپ وہ بولتا ثبوت ہے, میں کیا کہہ سکتا ہوں. تو زمرد, آپ کو لگتا ہے اپوزیشن کامیاب ہو سکتی ہے اس میں؟ کیا چیز ہے اپوزیشن آپ کو لگتا ہے کامیاب ہو سکتی ہے کسی طرح سے؟ ٹوٹل 6 یا 12 ووٹ کی ضرورت ہے, اور اگر اس میں بھی اپوزیشن کامیاب نہیں ہو پا رہی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ شاید ہو سکتا ہے ان کی بات ٹھیک ہو کہ غیر جمہوری ادارے وہاں پر موجود ہیں پریشرائز کرنے کے لیے. جی اچھا, یہ تو نہیں ہو سکتی. یہ ایسے ان کا بخار ہے, یہ بڑی جلدی یہ جو نا اتر جائے گا ان کا. یہ اگر جس چیز کی طرف اشارہ کرتے ہیں نا, وداؤٹ سیئنگ دا آرمیز نیم, اس کو ٹارگٹ کرتے ہیں. اگر وہ آج وہ ٹرپل بریگیڈ آئے تو یہ آپ ان کے چہرے دیکھ لینا. سر جی, ایک تو یہ چل اس لیے نہیں سکتی کہ یہ سب اپنے اپنے فائدے کے لیے ہم آپ بیٹھے ہیں. جس کو جو ٹکڑا پھینکیں گے وہ لے کر وہ سائڈ پہ ہو جائے گا. یہ تو چل سکتی نہیں اس طرح سے. جو بیسکلی دوسری طرف جو ہم اگر دیکھیں اس کو کہ ہماری جو پریشرائز کیا جا رہا ہے اسٹیٹ کو یا پاکستان کو کہ کسی طرح سے ہمیں ریلیف ملے, تو ہمارے گیسٹ نے ایک اچھا آپ کو پوائنٹر دے دیا ہے کہ یہ انٹرنیشنل جو اس وقت لابی ہے وہ بھی چاہتی ہے. میں آپ سے آخری سوال پوچھ رہا ہوں کہ FATF کے قانون کے پاس ہونے کے بعد اس طرح کی اپوزیشن کی میٹنگ, کیا میسج آ رہا ہے اس سے؟ شارٹ آنسر دیجیے گا میں, تاکہ اس کے بعد اگلے مہمانوں سے بھی پوچھ لوں. اس کا میسج یہی جا رہا ہے کہ ہمارے جو لوٹے ہوئے پیسے ہیں وہ ابھی انڈر تھریٹ آ گئے ہیں, تو اب کچھ بول لو. اس طرح سے یہ اپنا مولانا فضل الرحمان صاحب بہت عقل مند ہے, وہ پہلے سے انہوں نے کہا تھا کہ یہ چھوڑو ان سب چیزوں کو, یہ نیب زہریلا ہونے جا رہا ہے. یہ اسی زہریلے پن کا ابھی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ سارے گٹے ایک دوسرے کی تعریفیں کرتے نظر آ رہے ہیں جب ایک دوسرے کو پہلے گھسیٹنے کی باتیں کرتے تھے. تو آئی تھنک فضل الرحمان صاحب کو کریڈٹ جاتا ہے, ہی سو اٹ بیفور ایوری ون ایلس. وہ جب سے تھینک یو زمر, تھینک یو, بہت شکریہ. میں لاسٹ کوشچن آپ سے لینا چاہتا ہوں اس وقت. احمد نظامی صاحب, جو بات کی جا رہی ہے کہ اس وقت اپوزیشن اپنی جگہ پر موجود ہے, وہ اپنے اپنے مفادات کے لیے شاید ایک جگہ پر اکٹھے نظر آتے ہیں. ہو سکتا ہے مفادات کے بعد کی جب بات ہو تو اس طرح سے اکٹھے نظر نہ ہوں, لیکن جو ایک دوسرے کے خلاف کیسز بنائے ہوئے ہیں اس کو اگر نیشنل میڈیا دیکھیں, انٹرنیشنل میڈیا دیکھیں, تو اس میڈیا میں ایک ہی بات کی جا رہی ہے کہ اپوزیشن اکٹھی ہوگی, لیکن جو کیسز پہ بنائے جا رہے ہیں اور جن کیسز کا ریفرنس دیا جا رہا ہے وہ کیسز تو انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف خود بنائے ہیں. اب ایک دوسرے کے خلاف کیسز بنانے کے بعد جب پھر اپوزیشن میں آگے اس طرح کی بات کرتے ہیں تو پھر انگلیاں کس پہ اٹھنی چاہیے, اور یہ چیز میڈیا کیوں نہیں کور کر رہا ہے اس چیز کو؟ جبران صاحب, آپ کی بہت سارے عرصوں میں آپ کی جو کوشچن ہے اس کے اندر ہر بات پہ کافی طویل بحث ہو سکتی ہے, لیکن میں جو صرف بات کر رہا ہوں کہ پاکستان کا جو میڈیا ہے وہ شتر بے مہار ہے, وہ باقاعدہ ڈیوائیڈڈ میڈیا ہے. وہ جو ہے وہ باقاعدہ نظر آتا ہے کہ یہ کس کو کس کے ساتھ سپورٹ رہا ہے. دنیا میں ہوتا ہے لیکن پاکستان کا میڈیا جو ہے اس کا کوئی ضابطۂ اخلاق نہیں ہے, نمبر 1. دوسری بات, جہاں تک کہ آپ نے اپوزیشن کی بات کی ہے,
तो मैं इसमें बताता चलूँ, इसमें 2-3 जो मेन पार्टीज़ हैं, फजल रहमान है, पीपल्स पार्टी है और नवाज शरीफ है। इसके अलावा तीसरी कोई ऐसी जमात नहीं है। नवाज शरीफ की जो जमात है वो चंद इजलास के अलावा मुझे बताएं कि पिंडी से लेकर साहिवाल तक का जो हिस्सा है, उसके बाद पीपल्स ये जो नवाज शरीफ की जो पार्टी है वो खत्म हो जाती है आगे जनूबी पंजाब में, इसका कोई असर नहीं है। पीपल्स पार्टी वैसे ही पंजाब में खत्म है, तो लिहाजा ये जो बात है कि इनका कोई प्रेशर बन सकेगा, मैं नहीं समझता कि इनका कोई प्रेशर बन सकेगा। हाँ, इनके मफादात अगर इकट्ठे हैं तो ये अपने तौर पे ड्राइंग रूम में ये जरूर बयानबाजी कर सके, लेकिन पब्लिक में सड़क पे कुछ नहीं कर सकते। लेकिन पब्लिक के आखिरी हवाले बात से कुछ नहीं कर सकेंगे। आखिरी बहुत बात शुक्रिया बिल्कुल, अहमद निजामी साहब। आखिरी बात जी जी आपने जो बच्चे की जो फोटो दिखाई है जो पानी वाली है, उसके साथ साथ अगर आप मरीम नवाज के जो जूते पहने हुए हैं उस कॉन्फ्रेंस के अंदर अगर कहीं से वो तस्वीर मिल जाए तो वो जरूर दिखाइएगा। वो जूते जो पहने वो 2.5 लाख रुपए के हैं, पता है आप, 2.5 लाख रुपया पाकिस्तानी है। जो शूज पहन के आई है वो मैचिंग जो शूज है उसके ऊपर व्हाइट से बने हुए हैं, फूल बने हुए हैं, ग्रीन से वो जूते बने हुए हैं। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, ये 2.5-3 लाख वाले जूते पहनने वाले ये जमहूर की बात करेंगे, ये इस जमहूरियत की किस्म की बात करते हैं और बचाने की बात करते हैं। मैं वकार साहब मैं आपसे लास्ट कमेंट लेना चाहता हूँ इस पे कि इस वक्त जो अपोजिशन का और हुकूमत का जो टाकरा शुरू हो चुका है, ये टाकरा किस सिमत में जाएगा? क्या दोबारा से पाकिस्तान आर्मी के खिलाफ जो बड़े मुश्किल से जो इमेज दोबारा से बहाल कराया था राहील शरीफ ने पाकिस्तान आर्मी का, क्या अब वो इमेज दहशत गर्दों की बजाय इस वक्त सियासी पार्टियों की नफरत का शिकार होकर उस इमेज को नुकसान पहुंच सकता है दोबारा? वकार साहब की आवाज चेक करें। जी वकार साहब। शरीफ को हो रहा है, उसके बाद जरदारी को हो रहा है। जरदारी नोज वेरी वेल कि उसने अरेस्ट होना है और उसने क्यों होना है, और उसने फजलुर रहमान को भी ये मैसेज कन्वे कर दिया हुआ है। तो ये सियासी जो सिस्टम है, ये जो एपीसी है, ये टोटली अपने आखिरी मराइल की तरफ जा रहा है जैसे जैसे ये वक्त गुजरेगा। और मैं आपकी वजाहत से एक बात मैं रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि इमरान खान को अगर नेक्स्ट इलेक्शन में वाकई अगर इस जमहूर की फिक्र है ना, तो सबसे ज्यादा उसको प्रो जमहूर लोगों को लाना पड़ेगा अपने इलेक्शन सिस्टम में, इलेक्ट्रोल सिस्टम में, ताकि पाकिस्तान सही मानों में 100% आगे की तरफ तरक्की करे, वरना बहुत मुश्किल रहेगा। प्रो जमहूर लाना पड़ेगा, प्रो जमहूरियत के बजाय। हमारे साथ मौजूद रहे वकार कुरैशी साहब। वकार कुरैशी साहब, आपको बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सैयद अहमद निजामी साहब हमारे साथ मौजूद रहे, सर आपका भी बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। और हमारे साथ मौजूद रहे जमूद मलिक साहब, सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। नाज़रीन, आपने बात सुनी ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के हवाले से, किस तरह कॉन्फ्रेंस के हवाले से उन्होंने कहा कि सिर्फ ज़ाती मफादात की जंग है जो मफादात की बेस पर लड़ी जा रही है, इसमें जमहूर का भला नहीं है। हाँ, जमहूरियत की बात की जा रही है, और जमहूरियत के बाद जो कर रहा है वो अपने ज़ाती पर्सनल फैमिली और करप्शन के केसेस वहाँ से शुरू हो रहा है, और वहीं पे बाद में जाके बात ख़त्म हो रही है। अगर बातें यहीं से शुरू होनी है, यहीं पे ख़त्म होनी है, तो उस बच्चे के सवालों का जवाब किसी ना किसी को तो ज़रूर देना पड़ेगा। नाज़रीन, इसके अलावा हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है मीरपुर आज़ाद कश्मीर के हवाले से। मीरपुर आज़ाद कश्मीर में पार्क्स पर पाबंदी लगा दी गई, पार्क को सील कर दिया गया, लेकिन उसको पार्क को सील करने वाली वीडियो के साथ, उस रिपोर्ट के साथ आपको एक छोटी सी वीडियो क्लिप भी दिखाते हैं, वो भी ज़रूर देखिएगा। जी, मीरपुर कोरोना वायरस फैलाव खदशा के पेश नज़र डिप्टी कमिश्नर मीरपुर की हिदायत पर तहसीलदार और नायब तहसीलदार मीरपुर ने आसवा भुट्टो पार्क को सील कर दिया। शहरियों के पार्क दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी गई। आज़ाद कश्मीर में कोरोना वायरस के सेकंड वार और मीरपुर शहर में कोरोना वायरस फैलाव से बचाव के लिए डिप्टी कमिश्नर ताहिर मुमताज़ की हिदायत पर तहसीलदार यासर गर्देजी और नायब तहसीलदार हमाम शफीक ने आसवा भुट्टो पार्क को सील करते हुए शहरियों के दाखिले पर पाबंदी आयद कर दी। पाबंदी का मकसद शहरियों को कोरोना वायरस से महफूज रखना है। शहर के दिगर तफरी मकाम पर भी पाबंदी आयद किए जाने का इम्कान है। जी, दूसरी जानब गवर्नमेंट बॉयज़ डिग्री कॉलेज और गवर्नमेंट गर्ल्स डिग्री कॉलेज मीरपुर के प्रोफेसर के कोरोना टेस्ट मुस्बत आने पर दोनों इदारों में तालीमी सरगर्मियों को रोक दिया गया। दीगर स्टाफ और मुलाजमीन के कोरोना टेस्ट का रिजल्ट आने के बाद अगला लाएअमल तय किया जाएगा। जी, अगला लाएअमल तय किया जाएगा। नाज़रीन, इसमें आपने एक वीडियो देखी होगी, एक वीडियो क्लिप में प्रोड्यूसर साहब से गुजारिश करता हूँ कि जिसमें वज़ीर आज़म खिताब कर रहे हैं, उसमें डिप्टी कमिश्नर मौजूद हैं, मेरे ख्याल में इंतज़ामिया के लोग मौजूद हैं, अलबत्ता वहाँ पर पुलिस ऑफिसरान मौजूद हैं, और उनकी मौजूदगी में जिस तरह से ये सैकड़ों अफराद का मजमा तहसीलदार हमाम शफीक ने अगर ये आवाज़, हाँ जी, अगर ये सैकड़ों अफराद का मजमा आप देख लें, वज़रा मौजूद हैं, उनके पीछे खड़े हुए लोग मौजूद हैं, और ये
उनको मना किया, नहीं किया जा रहा, वहाँ पर कोई किसी किस्म का कोरोना अटैक नहीं कर रहा, लेकिन कोरोना अटैक कर रहा तो उस पार्क में बैठे हुए 4-6 लोगों पर। और अगर ये हिकमत अमली है डिप्टी कमिश्नर मीरपुर आज़ाद कश्मीर साहब ताहिर मुमताज़ साहब की, तो ताहिर मुमताज़ साहब आपसे भी सवाल तो बनता है कि आपकी सारी की सारी हिकमत अमली पार्क में बैठे हुए लोगों को आपको शायद ज़्यादा नज़र आ गई, वहाँ पर आप आसानी से SOPs पर अमल दरामद करवा सकते थे, लेकिन आपको वहाँ पर वो SOPs नज़र नहीं आए जो उसी से चंद किलोमीटर आगे हल्का खड़ी में वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर राजा फारूक हैदर खान साहब की मौजूदगी में और जो वज़ीर हैं मौसूफ़ हैं इलाके के चौधरी रुखसार साहब, उनके वहाँ पर जो अपने फंक्शन किया, उस फंक्शन में जिस तरह से सैकड़ों लोग एक दूसरे के साथ जुड़े हुए मौजूद थे, जहाँ पर आपके पुलिस के ऑफिसर टिश्यू का डिब्बा आगे कर रहे थे, वहाँ पे भी अगर आपको नज़र आ जाता तो आपको शायद थोड़ा सा एहसास हो जाता कि कौन सी चीज़ सील करने की ज़्यादा ज़रूरत है और कौन सी चीज़ ज़्यादा सील करने की ज़रूरत नहीं है। इस वक्त दुनिया भर में अगर देखा जाए तो दुनिया भर में सेहत के आलमी माहिरीन इस बात पर कह रहे हैं, इस बात पर जोर दे रहे हैं कि आप मेहरबानी करें और कोशिश करें वॉक करने की, डेली की एक एक्सरसाइज ज़रूर करें ताकि ये आपकी कुव्वत को बढ़ाए और आप कोरोना के साथ निपटने के लिए अपने आप को फिजिकली ज़्यादा फिट कर सको, लेकिन वो नहीं है। हमारे पास एक लास्ट वीडियो मौजूद है जो सुपरिटेंडेंट जेल पुलिस पर इल्ज़ाम था एक खातून के हमला होने का वहाँ पे मुलजमा के, उस हवाले से लास्ट वीडियो कमेंट है वो मैं चाहता हूँ कि वो आप देख लें प्लीज़। तसलसल से ये खबर चलाई गई कि जेल के अंदर मुक़य्यद खातून जो है वो हमला है। जब हमने सोशल मीडिया पे, प्रिंट मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे इसको चलते हुए देखा तो हैरानगी हुई। दूसरे दिन हमने तहत ज़ाब्ता, तहत क़वायद मज़कूरिया खातून तिब्बी मायने के लिए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर हॉस्पिटल मीरपुर रवाना किया, जहां मज़कूरिया के तमाम टेस्ट लिए गए, जिनमें अल्ट्रासाउंड, बीटा ECG और यूरिनरी प्रेगनेंसी टेस्ट जो है वो उसके नेगेटिव आए हैं। हमसे कबल सेशन कोर्ट के हुक्म पे जो है वो उस खातून के टेस्ट हो चुके थे, वो भी नेगेटिव थे अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन मैं आपके चैनल के तवसत जी नाज़रीन, हमें इस प्रोग्राम में इजाज़त दीजिए। ये इल्ज़ाम लगा था आगे डिस्ट्रिक्ट जेल मीरपुर में एक खातून प्रेग्नेंट हो गई है, जो मुलज़मा है वहाँ पर मेरे ख्याल में पिछले कुछ सालों से वो प्रेग्नेंट हो गई हैं। उस केस का उस जो सोशल मीडिया पर जो खबरें चलती रही, कुछ जगहों पर जो खबरें चलती रही, उसका ड्रॉप सीन आ गया। तो हमने आपको जो वर्जन था सुपरिटेंडेंट पुलिस का सरदार मुमताज़ साहब का, आई थिंक वो भी आपको सुना दिया कि उन्होंने क्या बताया तकबीर टीवी से बात करते हुए। नाज़रीन, दुआ में याद रखिए, इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी हर मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे रात को 8 से लेकर 9 बजे तक। देखते रहिए स्काई 749 पर तकबीर टीवी। अस्सलाम वालेकुम।